अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन। पाकिस्तान के पार्लियामेंट में, पाकिस्तान की सियासत में आज अहम दिन। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने पार्लियामेंट के नए साल का आगाज किया अपनी स्पीच करके। ये उनकी दूसरी स्पीच थी, इससे कि जब वो इंतखाबात जीते थे सदर के तो उन्होंने पार्लियामेंट से सितंबर के महीने में खिताब किया था पिछले साल। आज उनका ये खिताब था जिससे पार्लिमानी साल का आगाज होता है और जो तवक्कुआत थी वो तो पूरी हुई कुछ, लेकिन कुछ अचानक बातें सदर साहब ने स्पीच के आखिर में कही जिस पे हमारी सियासत का रुख बदल गया है। उसी पे आज हम बातचीत करेंगे। आइए आपका मेहमानों से तारुफ कराते हैं। आज हमारे पहले मेहमान हैं डॉक्टर अरबाब आलमगीर खान साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, आप फेडरल मिनिस्टर हैं फॉर कम्युनिकेशंस। हमारे दूसरे मेहमान हैं मियां रियाज हुसैन पीरजादा साहब, MNA है पाकिस्तान मुस्लिम लीग से। और हमें उम्मीद है कि कुछ देर बाद ही ख्वाजा साद रफीक साहब, MNA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन करेंगे। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। और डॉक्टर साहब, पहला ही सवाल मेरा आपसे ये कि प्रेसिडेंट जरदारी की स्पीच प्रोफॉर्मा, कुछ एक्सपेक्टेशंस, उस पर तफसीलन बात करेंगे, लेकिन आखिर पे उनके जो बमशेल्स है वो अचानक आए कि गवर्नर रूल उन्होंने तजवीज दी है, रेकमेंड किया है कि गवर्नर रूल पंजाब से उठा लिया जाए। और सबसे अहम बात उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में ऑपोजिशन में बैठेगी। ये आप लोगों का पहले से ये बातचीत हो चुकी थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से क्या? व्हाट लेड अप टू दिस सडन अनाउंसमेंट? देखिए जी, आज ये पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत खुशी का दिन है। एक पार्लिमानी साल मुकम्मल हो गया है और जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन में रिक्वायरमेंट है कि हर पार्लिमानी साल के शुरू होने से पहले प्रेसिडेंट साहब खिताब करते हैं। बदकिस्मती से पिछले दौर में ये तो हुआ नहीं। बहरहाल जो हो गया वो तो हो गया। प्रेसिडेंट साहब ने आज मेरे ख्याल में एक बहुत मस्बत अंदाज से स्पीच की। उन्होंने कम अज़ कम जो दो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टियां हैं, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग एंड और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये इन दो पार्टियों से लोगों के बहुत ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता हैं और लोगों में एक बहुत ज़्यादा ये खतरा था कि इन दोनों के टकराव होगा, इन दोनों के आपस में मुखालफत होगी, तो लोगों में बहुत सी मायूसी पाई जाती थी। आज प्रेसिडेंट साहब ने उनको गवर्नर राज खत्म करने से मेरे ख्याल में आज वो मायूसी कम अज़ कम खत्म हो गई और लोगों की कुछ नई एक्सपेक्टेशंस शुरू हो गई। डॉक्टर साहब, एक चीज मुझे बताएं कि जो जहन में हम सब के बार बार ये आ रहा है कि कोई भी गाड़ी अगर मिट्टी में फंस जाती है तो उसके पहिए घूमते रहते हैं, घूमते कीचड़ बड़ी उछलती है उससे। और पिछले 2-3 महीनों से बहुत कीचड़ उछाली गई है दोनों सियासी जमातों की तरफ से और गाड़ी हुकूमत की आगे नहीं बढ़ी। तो आप लोग फिर क्यों इतनी कॉन्फ्रंटेशनल पॉलिटिक्स पे ये बात ले गए थे? देखिए, एक दफा काम जब हो जाता है उसको तो फिर अनडन करना मुश्किल होता है, लेकिन ये आज बड़ी खुशी की बात है कि जो हो गया वो तो हो गया। अभी हम कम अज कम सही सिमत में चल पड़े हैं। आज जो गवर्नर राज हमने उठाया है, हमने अपोजिशन में बैठने के फैसला किया है, मेरे ख्याल में इससे इस मुल्क में एक स्टेबिलिटी और कंटिन्यूटी का दौर आगे बढ़ेगा। ओके, लेकिन मेरे ख्याल से पीरजादा साहब विल नॉट बी हैप्पी विद टुडेज अनाउंसमेंट। आपकी जमात को तवक्कुह थी कि आप लोग किंग मेकर्स है, पंजाब में जो भी हुकूमत बनेगी, चाहे पीपल्स पार्टी की, चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, आप लोग फैसला करेंगे किसकी। लेकिन टुडे आपकी जमात हैज बीन लेफ्ट आउट ऑफ द कोल्ड। पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून फिर साथ हो गए और आप लोग आउट। जी, इनफैक्ट आज जो आखिर के जो चंद फिक्रे थे वो मैं उसको कहता हूँ ये एक मिस एडवेंचर थी जो मुशर्रफ ने की थी आफ्टर कारगिल, और उसको भी ब्रोकर किया था अमेरिका ने। और आज की भी ये मिस एडवेंचर ही है कि इसको भी बाहर की, और उस वक्त भी मियां नवाज शरीफ साहब उसमें बड़े खिलाड़ी थे जिन्होंने जाके ये डील कुछ बेहतर किया था। कैसा है? आज ये भी मिस एडवेंचर है कि जो अवाम जब सड़कों पर निकली, प्राइम मिनिस्टर साहब अपने प्रेसिडेंट ने तकरीर की, मैं तो ये सोच रहा था कि एक इतनी बड़ी सियासी जमात के प्रेसिडेंट जो हैं वो एक फाइनेंस मिनिस्ट्री वाली तकरीर उन्होंने की, जो बजट जो नीचे से पेश होता है आज उन्होंने ऊपर खड़े होकर किया। और दूसरा ये था कि जो मिस एडवेंचर में इसलिए कहता हूं कि जैसे कारगिल में हुआ वही ये हुआ कि अवाम को बजाय इसके कि मुबारकबाद देते, वकला को मुबारकबाद देते और कहते कि अवाम के फैसले के सामने हमने सर तस्लीम खम किया है और हम अवाम की बेहतरी के लिए एक ऐसा चीफ जस्टिस जो अवाम की उमंगों के मुताबिक आया
اور میں ایک خوش قسمت پریزیڈنٹ ہوں جس کے دور میں ایک متفق کا وزیر اعظم الیکٹ ہوا اور ایک عوام کا چیف جسٹس اپنی کرسی پہ بیٹھا. تو یہ عوام کے لیے ایک مبارک، یہ عوام کو مبارک دینی چاہیے تھی، عوام کی محبت خرید کرنی چاہیے تھی، بجائے اس کے کہ ایک مس ایڈونچر جس کو دنیا جانتی ہے کہ کس لیے مس ایڈونچر. آپ کس بات کو کہہ رہے ہیں؟ دونوں پارٹیوں کا کی الائنس کے ساتھ پنجاب کے بارے میں. بالکل. اب یہاں پہ یہ دونوں پارٹیز نے جو بھی پولیٹیکلی الیکشن کے بعد اس سے پہلے جتنی بھی ڈکٹیٹرز کی گورنمنٹس یا پارلیمنٹس آتی ہیں اس میں تو ایک پولیٹیکل انریسٹ بھی ہوتی ہے اور لوگ اسٹرگل بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو آج ہم نے جو واک آؤٹ کیا تھا وہ اس لیے کیا تھا کہ ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے ان کو چاہیے تھا کہ یہ پہلے دن سے گورنر رول کو دعوت دے دیتے اسی دن کا نون لیگ کو کہ آپ حکومت بنائیں، کیونکہ جو مینڈیٹ تھا کاف لیگ کا بلوچستان میں اس کو انہوں نے پامال کیا، وہاں پہ ہارس ٹریڈنگ کی، ہماری گورنمنٹ نہیں بننے دی. اور پھر یہاں پہ انہوں نے کہا جی ہم پنجاب میں احترام کرتے ہیں مینڈیٹ کا اور پنجاب کو ہم حق دیتے ہیں کہ نواز لیگ گورنمنٹ بنائے. انہوں نے گورنمنٹ بنائی کہ جب ان کی آپس میں لڑائی ہوئی تو یہ ضروری تھا کہ اسی گورنمنٹ کو یہ دعوت دیتے کہ ایک اور کیا ہوا تھا اگر شہباز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہو گئے کر رہے ہیں نا یہ لوگ. واٹس دی ڈفرنس؟ ڈاکٹر صاحب پیرزادہ صاحب کو شکایتیں ہیں کہ آپ لوگ مس ایڈونچر کرنے چاہتے ہیں. پیرزادہ صاحب کی اپنی رائے ہے لیکن ہم نے الائنس کی بات نہیں کی ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں جس طرح سینٹر میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اور پی ایم ایل این جو ہے وہ اپوزیشن میں، اسی طرح پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی اپوزیشن میں بیٹھے گی اور پی ایم ایل این چونکہ وہ شاید بڑی پارٹی ہے تو اگر وہ حکومت بنا سکے. 107 جو ممبرز ہیں پنجاب اسمبلی میں، کیا وہ پی ایم ایل نون کے کینڈیڈیٹ زرداری صاحب نے تو آج کہا کہ ہم پی ایم ایل نون کے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کریں گے؟ بالکل سپورٹ کریں گے جی. کیسی اپوزیشن ہوئی؟ دیکھیں جی ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، سپورٹ تو ہم کر رہے ہیں کیونکہ وہ یہاں پہ وہ ہمیں کر رہے ہیں. اور جہاں تک یہ نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب کے ڈسکوالیفیکیشن کا تعلق ہے تو اس کے ساتھ تو ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یا صدر مملکت نے یا وزیر اعظم صاحب نے تو نہیں کہا، یہ تو پاکستان کے سب سے بڑے کورٹ نے، سپریم کورٹ اس ملک کا سب سے بڑا کورٹ ہے، انہوں نے کیا ہے. تو آج مبارک دے دیتے چیف جسٹس کو اگر کورٹس پہ اتنا اعتماد ہے تو ہمارا تو اعتماد ہے. چیف جسٹس صاحب کو مبارک دینی چاہیے. ہم نے تو جوڈیشری سٹیپ بائی سٹیپ بحال کی. ہم تو دیکھیں ہم تو یہ نہیں چاہتے تھے کہ اب ایک اور جوڈیشل کرائسس سٹارٹ ہو. یہ چونکہ جو ڈوگر صاحب تھے اگر 3 مہینے 4 مہینے پہلے ہم بحال کر دیتے تو پھر 2 چیف جسٹس ہوتے، پھر پرابلم ہوتی، پھر ایک جوڈیشل کرائسس ہوتی. کم از کم وہ جوڈیشل کرائسس تو ورٹ ہو گئی. اب وہی جج واپس سارے آ گئے. لیکن یہ بات اگر آپ لوگ کہہ دیتے، یہ جو برنکمنشپ جو پیپلز پارٹی کرتی ہے کہ معاملات کو بالکل کنارے تک لے کے جاتے ہیں اور سب لگتے کہ اب گرا، اب قیامت، اب یہ اب وہ، اور پھر آپ لوگ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، تو یہ آگے پیچھے اس طرح قوم کے ساتھ پیچھے تو نہیں ہٹتے. ہم نے جو وعدے کیے ہیں، جو چارٹر آف ڈیموکریسی میں بی بی نے جو کچھ لکھا ہے ہم اس پہ چل رہے ہیں اور وہی کر رہے ہیں. ججز کو بحال کرنا تھا، جج سارے بحال ہو گئے ہیں جی. اوکے ٹھیک، کس طرح بحال ہوئے؟ خیر وہ تو ایک لمبی گفتگو. ایک بات پہ میں گفتگو کرنا چاہتی ہوں. زرداری صاحب کی، پریزیڈنٹ زرداری کی 6 مہینے پہلے والی اسپیچ میرے ہاتھ میں ہے اور آج کی اسپیچ بھی ہے. 6 مہینے پہلے انہوں نے کہا تھا، ایز اے ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پریزیڈنٹ آف پاکستان I call upon Parliament to form an all-parties committee to revisit the 17th Amendment and Article 58(2)(b. آج 6 مہینے بعد ان کے الفاظ. About 6 months ago, standing here, I had called upon the Parliament to form an all-parties committee to revisit the 17th Amendment and Article 58(2)(b. I urge you, Madam Speaker, to constitute a committee of all political parties. What is going on here? I mean, ایک طرف سے 6 مہینے پہلے انہوں نے یہ بات کہی، 6 مہینے پارلیمنٹ سوتی کیوں رہی؟ دیکھیں جی جہاں تک پریزیڈنٹ کا تعلق ہے تو پریزیڈنٹ نے تو پارلیمنٹ کو اختیار دے دیا ہے. پریزیڈنٹ نے تو یہ ثابت کر دیا ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے اور میں پارلیمنٹ کی عزت کرتا ہوں. تو ابھی یہ تو پارلیمنٹ پہ منحصر ہے کہ وہ کب کمیٹی بناتی ہے اور کب فیصلہ کرتی ہے. انہوں نے کہا کہ آج پریزیڈنٹ صاحب نے کہا کہ فوری کریں. انہوں نے تو کہا کہ فوری کریں. تو اب یہ ہم پہ ہے، پارلیمنٹ پہ ہے کہ اس کو ہم جلد سے جلد کمیٹی بنا کے تمام پارٹیز کا اور اس کا کچھ فیصلہ کریں. اوکے، اور میں ویلکم کرنا چاہتی ہوں خواجہ صاحب رفیق صاحب کو. خواجہ صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواجہ صاحب آج کی جو اسپیچ تھی پریزیڈنٹ زرداری کی، آخر میں جیسے کہ میں نے کہا انہوں نے ایک بم شیل پھینکا. گورنر رول انہوں نے ریکمینڈ کیا ہے کہ ہٹا دیا جائے اور آپ لوگوں کی حکومت تقریباً آپ لوگوں کو ہاتھوں میں دے دی گئی ہے پنجاب میں. آپ مطمئن ہیں آج کی اسپیچ سے؟